Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to my channel, Heal Yourself with Seher. I am a Islamic motivational speaker and relationship coach. Assalamu alaikum. I hope कि आप सब खैरियत से होंगे, खुशहाल होंगे अपने घरों में। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का फरमान है कि एक मोमिन कभी भी एक सुराख से 2 दफ़ा नहीं डसा जाता। स्टेटमेंट का क्या मतलब है? इस स्टेटमेंट का मतलब ये है कि एक शख्स जिसने किसी दूसरे इंसान से एक दफ़ा धोखा खाया हो, वो दोबारा उस शख्स के पास वापस नहीं जाता दोबारा से वही दुख और तकलीफ़ लेने के लिए। और ये बात बिल्कुल सच है। देखें, अगर कोई इंसान आपको दुख या तकलीफ़ देता है ना, तो आप उसको माफ़ कर दें। माफ़ करने का कहा गया है, लेकिन भूलने का नहीं कहा गया। माफ़ करके और फिर उसी जगह वापस चले जाना और उसी तरह से दोबारा इन्वेस्ट करना अपने आप को उस रिलेशन में या उस शख्स में, ऐसा ही है कि आप उसको दोबारा बुलेट दे रहे हैं, उसको दोबारा गन दे रहे हैं खुद अपने हाथों से कि ले भाई, पहले मुझे सही नहीं लगी, अब दोबारा मार ले। तो ये नहीं करना। भूलना और माफ़ करना, यानी माफ़ कर दें, अल्लाह पे छोड़ दें उसका हिसाब। माफ़ करके भूलें मत और वापस उस जगह मत जाएं, क्योंकि जिस इंसान ने आपको जिस तरह पहले दुख दिया है, उसी तरह वो आपको दोबारा भी दुखी करेगा, क्योंकि उसको पता है कि आपकी वीकनेस क्या है, आपकी कमज़ोरी क्या है। तो आप बेवकूफ़ हैं कि आप उसके पास दोबारा जाएंगे। और मोमिन की ये मिरास नहीं है। मोमिन कभी एक ही सुराख से दोबारा नहीं डसा जाता। और ये चीज़ तो साइकोलॉजिकली भी प्रूवन है कि जो धोखेबाज है ना, वो अपनी नेचर कभी चेंज नहीं करता। वो जब आपको एक दफ़ा धोखा देता है तो वो आपको बार बार उसी तरह, लेकिन डिफरेंट वे में ज़रूर तकलीफ़ पहुंचाता है। वो हमेशा आपको बेवकूफ़ बनाता रहेगा, पर आपको अपनी सिंसियरिटीज़, अपनी लॉयल्टीज़ से हमेशा दूर रखेगा। वो सिर्फ आपका फ़ायदा उठाने के लिए आपके पास आता है, एज अ बैकअप। उसने आपको बैकअप रखा हुआ है। लेट्स टेक एन एग्जाम्पल। लाइक आप रिलेशन है आपका कोई, ठीक है, आप फ्रेंड लगा लें, आपकी फ्रेंड है, बेस्ट फ्रेंड है, लेकिन आप उसको बेस्ट फ्रेंड मानती हैं, वो आपको धोखा दे रही है, वो आपको डिच कर रही है। लाइक यू हैव अ ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स, ठीक, और वो आपके लिए उनके दिलों में बुराई बो देती है, बट शी इज़ योर बेस्ट फ्रेंड, शी इज़ योर बेस्ट फ्रेंड इन हर वर्ड्स, और वो आपको उनसे दूर कर देती है। अब खुद तो वो थी ही नहीं कभी सिंसियर, ठीक है, एंड देन शी स्टार्टेड प्रिटेंडिंग कि जो है मैं तुम्हारी बहुत केयर करती हूँ। तो क्या करेंगे आप ऐसी सिचुएशन में? आप उस पर बिलीव करेंगी? नेवर। और अगर आप बिलीव करेंगी ना, तो आपसे बड़ा कोई बेवकूफ़ इंसान नहीं है। वो आपको दोबारा इसी तरह जलील करेगी और करवाएगी दूसरों के ज़रिए भी। इसी तरह कोई भी रिलेशनशिप ले लें, जिसने आपको एक दफ़ा यूज़ किया है, जो आपके साथ सिंसियर नहीं है, वो आपको हमेशा यूज़ ही करेगा। वो दोबारा बीत जाने के बाद भी आपको उसी तरह डिच करेगा। अगर आप उस शख्स से राब्ते में नहीं रहते, कांटेक्ट में नहीं रहते, और वो खुद कुछ अर्से बाद आपके पास वापस आ जाता है, आपसे बात करने आ जाता है और आपको एहसास दिलाने आ जाता है या आपको बताने आ जाता है, तो वो सिर्फ आपको बेवकूफ़ बना रहा है। क्योंकि उसके पास इस वक्त कोई ऐसा शख्स मौजूद नहीं है जो उसको दिली तस्कीन पहुंचा सके। तो वो आपके पास आ गया अपनी इनर सेटिस्फेक्शन के लिए, ताकि आपके ज़रिए वो अपने अंदर जो खालीपन है वो उसको दूर कर सके। बेसिकली ये नॉर्मल लोग नहीं करते, साइकोलॉजिकल इश्यूज़ होते हैं जिन लोगों के, वो इस तरह प्ले करते हैं। दे आर रियली टॉक्सिक काइंड ऑफ पीपल, जो दूसरों को यूज़ करते हैं। और ये ऐसा एक लूप है कि एक जो इनोसेंट है वो उसको इस तरह से इंगेज कर लेता है कि फिर आपके अंदर जब वो शख्स वापस आता है ना, तो आपको
सेटिस्फेक्शन, मेंटल और फिज़िकल सेटिस्फेक्शन मिलती है, और इसको हम डोपामिन कहते हैं, ठीक है। और ये एक प्लेयर हार्मोन है, ठीक है, जो इस लूप होल से क्रिएट हो जाता है। जब वो शख्स आपसे लड़ाई करता है तो आपकी सारी एनर्जी ड्रेन हो जाती है, आप टूट फूट जाते हैं, आपको लगता है कि बस अब कुछ भी नहीं बचा। और जैसे ही वो शख्स वापस आता है तो आपकी वो एनर्जी बहाल हो जाती है, आपके अंदर ऐसा ही एक लाइक फ्रेशनेस आ जाती है, आपको लगता है यू आर कंप्लीट नाउ, और आप फुल ऑफ लाइक एनर्जी और कॉन्फिडेंट फील करते हैं। तो बेसिकली ये होता क्या है, ये एक लूप है जो आपको नीचे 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 धंसाता जाता है, आपको एडिक्शन हो जाती है उसकी, उस प्लेजर की एक एडिक्शन है जो आपके अंदर डेवलप हो जाती है, और आपको मतलब चाहिए ही चाहिए। और फिर बाज़ लोग तो इस चीज़ से ओवरकम कर लेते हैं, लेकिन बाज़ लोगों के लिए बहुत देर हो जाती है, और फिर उनकी मेंटल हेल्थ जो है वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाती है, फिर वो फिज़िकली भी बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाते हैं। तो ऐसे टॉक्सिक लोगों का क्या इलाज है, क्या करें, कैसे बचें इनसे भाई? देखिए, हम लोग नहीं पहचान सकते ऐसे लोगों को। टॉक्सिक लोग इतने स्मार्ट होते हैं कि वो ऐसे किसी भी इनोसेंट इंसान को पागल बना देते हैं, ठीक है। और एक कैटेगरी है जिसे हम नार्सिसिस्ट कहते हैं, ठीक है। इन लोगों में दूसरों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की इतनी महारत होती है, ये इतने जॉली होते हैं, ये इतने लाइक महफिल की समझ ले जान बन जाते हैं, ठीक है, बिकॉज़ इनको दूसरों को अट्रैक्ट करना अच्छा लगता है अपनी तरफ। तो ये इतने क्लेवर होते हैं, इनको पता है कि किस तरह दूसरों को खींच लेना है अपनी तरफ। ये दुनिया पे ना रियल डीमंस जो होते हैं ना, जो खून चूसने वाले होते हैं, ये वो लोग हैं। अब ये दुनिया के लिए इतने नाइस, इतने अच्छे लोग होते हैं कि आप लोग सोच भी नहीं सकते। हेल्प करना और हर वक्त हेल्प के लिए रेडी रहना, अगर किसी ने कह दिया ना हेल्प चाहिए तो दे विल ऑलवेज बी देयर फॉर देम। और अपने टॉक्सिक किसके लिए होते हैं? बेसिकली दुनिया के लिए बहुत हेल्पफुल होते हैं, लेकिन ये क्यों है? सिर्फ लोगों की सिंपैथी और लोगों को दिखाने के लिए कि मैं बहुत अच्छा हूँ। लेकिन अपने पार्टनर के लिए ये टॉक्सिक पीपल, नार्सिसिस्ट पीपल की बात कर रही हूँ मैं, ठीक है। और ये लोग उनके लिए जीता जागता एक ड्रैकुला है, जो उनका ज़िंदगी में जीते जागते उनका 24/7 खून चूसते हैं। अब उनकी ज़िंदगी में अगर कोई पार्टनर छोड़ के चला जाए ना, या ये खुद उसको छोड़ दे कोई बहाने बना के, जब कोई नया इनको टारगेट मिल जाता है अपने मुताबिक का या अपने मतलब का कोई नया टारगेट, क्योंकि हमेशा टारगेट जो है ना इनका रहता है कि अब इन्होंने इस स्विच करते रहते हैं ये लोग, क्योंकि ये एक के साथ सेटिस्फाइड नहीं रहते। तो फिर अगर वो डाइवोर्स दे दे या उनका टॉक्सिक इस इंसान का पार्टनर उसको खुद छोड़ के चला जाए, तो दुनिया वाले कहते हैं उफ़ अल्लाह, ये इतना अच्छा इंसान है, इस बेचारे के साथ ऐसा क्यों हो रहा है, क्यों हो रहा है। तो बेसिकली उनको ये नहीं पता होता, वो शीशे का सिर्फ एक ही पहलू देख रहे होते हैं, दूसरा तो उन्होंने कभी देखा ही नहीं होता। और ये इतनी स्मार्टली अपने ही पार्टनर को दूसरों की नज़रों में गिरा देते हैं कि उस बेचारे को ना अपनी सफाई देने का भी मौका नहीं मिलता। तो हम लोगों के अंदर, ठीक है, अल्लाह ताला दुआएं कबूल करता है, लेकिन इस चीज़ की कोई गारंटी नहीं है कि जिस शख्स के लिए आप दुआ कर रहे हैं वो आपकी दुआ से चेंज हो जाएगा। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में साफ साफ बताया है कि मैं हदायत उसको दूंगा जिसको मैं चाहता हूँ। ये अल्लाह ताला ने अपने नबी से बात की है कि जिसको आप चाहते हैं हदायत उसको नहीं मिलेगी, हदायत उसको मिलेगी जिसको अल्लाह ताला चाहता है हदायत देना, ठीक है। और जब अल्लाह ताला ने इतनी क्लैरिटी से ये चीज़ एक वाज़िया कर दी है, तो फिर आप अपनी ज़िंदगी उसी इंसान पे बैठ के क्यों वेस्ट करेंगी पूरी, कि या अल्लाह वो शख्स ठीक हो जाए, या अल्लाह ये हो जाए, या अल्लाह वो हो जाए। देखिए, अगर आपकी दुआओं से हदायत मिलनी हो ना किसी को, तो यकीन करें पूरी दुनिया में फरिश्ते ही घूमते हों, हर इंसान अच्छा और बेहतर इंसान हो,
ٹھیک ہے, پھر تو برے لوگ ایگزسٹ ہی نہیں کریں گے اس دنیا میں. تو آپ کیوں مطلب اپنی زندگی جو ہے ایسے لوگوں پہ ویسٹ کرتے ہیں, یا اپنے ایموشنز یا اپنی فیلنگز ایسے لوگوں پہ ویسٹ کر رہے ہیں جو ڈیزرو ہی نہیں کرتے. ٹھیک ہے, دیکھیں ایک ٹاکسک انسان ہے نا, وہ کبھی چینج نہیں ہوتا, کیونکہ اس کی روٹ جو ہے نا, روٹ اس کا کاز جو ہے وہ اس کے گھر میں بچپن سے موجود ہوتا ہے. آپ کسی بھی ٹاکسک شخص کی ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں, آپ کو اس کے گھر سے ملے گی. ٹھیک ہے, اگر عورت کسی ایسے شخص کے ساتھ ریلیشن میں چلی جائے تو اس کی پوری زندگی تباہ ہو جاتی ہے. ایک بہت ہی اسپیشل انسان کی ایک کیٹیگری ہے, ایک ٹاکسک انسان کی, دیٹ از نون ایز نارسسسٹ, جو کہ آج کل بہت کامن ہے. ٹھیک ہے, بہت کامن. یہ مینٹل النیس ہے جو کہ دوسروں کی زندگی جہنم بنا دیتے ہیں. ایسے لوگ اپنے باہر کے لوگوں کے لیے ایک اینجل کی طرح ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, ہیلپنگ, اور اتنے لائک چارمنگ ان کی پرسنالٹی ہوتی ہے, اتنے جولی ہوتے ہیں کہ ہر کوئی ان کی طرف اٹریکٹ ہو جاتا ہے. یہ جہاں پہ بھی بیٹھے ہوں یہ لوگوں کو اپنی طرف اٹریکٹ کرنے کی مہارت حاصل ان میں ہوتی ہے, یہ نیچرلی. ٹھیک ہے, بیکاز دے آر ٹاکسک, اور یہ مائنڈ گیمز کھیلتے ہیں. اب یہ دنیا کے لیے تو ایک سپر ہیرو ہو سکتا ہے, لیکن ان ریالٹی یہ اپنے پارٹنر کے لیے ایک جیتا جاگتا خون چوسنے والا ویمپائر ہے, ڈیمن ہے. یہ اپنے پارٹنر کی زندگی کو جہنم بنا دیتا ہے. ٹھیک ہے, یہ ٹاکسک لوگ جو ہوتے ہیں وہ ایسے ہی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, کبھی بھی ان کے فریب میں اگر کوئی آ جائے تو یقین کریں کہ وہ انسان مینٹلی, ایک نارمل ٹاکسک ریلیشن شپ ہونا انسان اسے بہت جلدی ہیل کر لیتا ہے, لیکن ان کی ہیلنگ میں بھی آپ کو کم از کم 2 سے 2.5 سال لگتے ہیں. یہ اتنے ڈینجرس لوگ ہیں. ٹھیک ہے, اور اب اگر ان کا پارٹنر ان کو چھوڑ کے چلا جائے یا یہ خود ڈائیورس کر دے اپنے پارٹنر کو, تو دنیا کہتی ہے یار یہ بیچارہ اتنا اچھا ہے, اس کے ساتھ ہی ہمیشہ ایسا کیوں ہوتا ہے, یہ تو اتنا اچھا انسان ہے, اور یہ ہے وہ ہے. بٹ ان ریالٹی دیکھیں, شیشے کی ایک رخ آپ دیکھتے ہیں, دوسرا آپ کو نہیں پتا چلتا کیونکہ آپ نے دیکھا ہی نہیں ہوتا. وہ باہر کو چھوڑ اور گھر کے اندر اپنے پارٹنر کے ساتھ بالکل ٹوٹلی اوپوزٹ. ایز آئی سیڈ کہ یہ خون چوسنے والے ویمپائرز ہیں, زندہ ویمپائرز, جو دن رات اپنے پارٹنر کو جلا کے رکھ دیتے ہیں, ان کی زندگی تباہ و برباد کر دیتے ہیں. اور یہ اتنی چلاکی سے اپنے ہی پارٹنر کی جو ہے رسپیکٹ اور اپنے ہی پارٹنر کو دوسروں کے آگے اس طرح گرا دیتے ہیں کہ اس بیچارے کو موقع بھی نہیں ملتا اپنی صفائی پیش, کیونکہ وہ صفائی پیش کرنے کا کوئی نہ تو چانس چھوڑتے ہیں اور نہ ہی لائک اس بیچارے کو اس قابل رہنے دیتے ہیں. تو ہمیں نہیں پتا کہ لوگوں نے کتنے ماسک پہنے ہوتے ہیں اپنے چہروں پہ, اور وہ کس طرح سے جب ریویل ہوتے ہیں نا, تو اس ٹائم آپ کو اپنے آپ پہ یقین نہیں آ رہا ہوتا کہ میں نے ایسے شخص کے ساتھ زندگی گزاری ہے, یا میں گزار رہا ہوں, یا ایسا شخص میری زندگی میں آیا ہے. اپنی زندگی میں ایسے لوگوں سے کس طرح بچا جا سکتا ہے؟ دیکھیں, ہم لوگ یہ کہہ لیں کہ ہمارے ساتھ یا ہمیں ایسا شخص ملے ہی نہ, یہ پاسبل نہیں ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ اچھے لوگوں کو انسانوں کی زندگی میں, ایسے لوگوں کی زندگی میں بھیجتا ہے کہ شاید ان کی زندگی میں سدھار آ جائے. لیکن اگر ایسا نہ ہو اور وہ اسی شخص کی زندگی کو نقصان پہنچانا شروع کر دیں, اس کے لیے ہی اذیت کا باعث بن جائیں, تو پھر اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو اس کی زندگی سے نکال دیتے ہیں. بیکاز دیکھیں, اللہ تعالیٰ پہلے تو ایک سسٹم اللہ تعالیٰ نے بنایا ہوا تھا نا کہ نبی پیغمبر بھیجتا تھا لوگوں کو ہدایت کے لیے, لیکن اللہ تعالیٰ اب جو ہے وہ کیا کرتا ہے, بیلنس بھی تو رکھنا ہے نا ہر چیز کو. تو اللہ تعالیٰ برے لوگوں کی زندگی میں اپنے اچھے لوگ بھیجتا ہے تاکہ ان کو ہدایت مل سکے. اب دیکھیں, ایک سب نیچرل سی چیز ہے کہ اچھے لوگوں کے ساتھ ہی برا کیوں ہوتا ہے. اب اس کی 2 ریزنز ہیں. ٹھیک ہے, کہ اگر آپ کے ساتھ برا کر دیا نا, برے لوگوں کی زندگی میں اگر آپ کو بھیجا گیا
تو اللہ تعالیٰ نے ظاہر ہے آپ کو کسی مقصد کے لیے چوز کیا. اب کچھ ایسی چیزیں ہیں جیسے کہ آپ نے اپنی زندگی میں کچھ ایسے لیسنز لرن کرنے ہوتے ہیں جو آپ ساری زندگی مطلب آپ اللہ تعالیٰ آپ کو سکھانے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے لیکن آپ سمجھ نہیں پا رہے ہوتے, کیونکہ دیکھیں ہم انسان ہیں, ہر کسی کا انٹلیکچوئل لیول اتنا ہائی نہیں ہوتا, ٹھیک ہے, اور ہر انسیڈنٹ بھی آپ کو ریئلائز نہیں کروا سکتا. تو اللہ تعالیٰ کچھ ایسی اسپیسیفک چیزیں کر دیتا ہے جس سے آپ کو سمجھ آ جاتا ہے کہ ہاں شاید مجھے یہ چیز لرن کرنی تھی. سیکنڈ, اللہ تعالیٰ اس تکلیف کو, اس چیز کو آپ کی بخشش کا ذریعہ جو ہے وہ بنا دیتا ہے, آپ کو بخشنے کا ذریعہ بنا دیتا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو جنت میں جانے کا جو ہے موقع عطا کر دیتا ہے اس طرح کی تکلیف انسانوں کے ذریعے پہنچا کے. یہ سچویشنز ہیں, ٹھیک ہے, اور ہر کسی کی سچویشن ڈفرینٹ ہوتی ہے. اپنی زندگی کو ویسٹ مت کریں ایسے لوگوں پہ. کسی بھی رشتے میں بہت زیادہ انویسٹ کرنے سے پہلے ایٹ لیسٹ اس کو کچھ عرصہ دیکھ لیں. اور سب سے بہترین چیز یہ ہے کہ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ کوئی بھی شخص آپ کے ساتھ کتنا اس کے دل میں کیا ہے, تو اس کو اپنے لیے ایک دفعہ غصے میں ضرور دیکھیے, کیونکہ اس غصے کے وقت میں نا وہ اپنے منہ سے سچ بولے گا کہ آپ کے لیے وہ کیا جذبات رکھتا ہے. تو جب تک آپ کسی کو اپنے لیے غصے میں نہ دیکھ لیں اس شخص پہ, تب تک یقین یا اپنی انویسٹمنٹ مت کریں. اس کے بعد آپ کو اس کی کنڈیشن پتہ چل جائے گی کہ اس انسان کی اصلیت کیا ہے, اور جب آپ کو اصلیت پتہ چل جائے, ٹھیک ہے, تو پھر اس پہ یقین کریں کہ یہ شخص یہی ہے, تو پھر اس پہ انویسٹ کرنا بے وقوفی ہوگی. تو ٹائم رہتے, وقت رہتے اپنا اچھا ڈیسیژن لے کے اپنی لائف کے لیے اپنے آپ کو ایسے لوگوں سے دور کر لیں. اپنے آپ کو دکھی مت کریں, کیونکہ اگر آپ اپنے آپ کو رسپیکٹ یا پیار نہیں دیں گے تو آپ کو کوئی بھی رسپیکٹ یا پیار نہیں دے گا. تو کائنڈلی اس نہج پہ جانے سے پہلے جہاں پہ آپ کی واپسی کا ذریعہ نہ رہے, کیونکہ ٹاکسک ریلیشن شپ ایک ایسا لوپ ہول ہے جس سے نکلنا ایک کسی عذاب سے کم نہیں ہے, ٹھیک ہے. یہ ایڈکشن ہے اور اس ایڈکشن سے بہت بہت نقصانات ہوتے ہیں. لوگ خودکشی تک کر لیتے ہیں. کائنڈلی اس نہج تک مت جائیں. اپنے آپ کو وقت رہتے ایسے ریلیشن سے دور کر لیں جو آپ کو دکھ یا تکلیف پہنچاتے ہیں. انسان کا کوئی بھروسہ نہیں ہے. بھروسہ کریں تب جب آپ کو لگے کہ ہاں بھروسہ کرنا چاہیے. اپنی خود کی عزت کریں, اپنے خود سے محبت کریں. تو آئی ہوپ کہ میرا آج کا میسیج آپ کو کہیں نہ کہیں کلک کیا ہو, اور اگر کیا ہے تو کائنڈلی میری ویڈیو کو لائک کرنا ضرور, اور میری ویڈیو کو ضرور شیئر کریں ایز اے صدقہ جاریہ, تاکہ لوگوں تک اویئرنیس پہنچ سکے. اور بیل آئیکن کو ضرور سے پریس کریں, اور آل پہ پریس کیجیے گا تاکہ میری ہر آنے والی نوٹیفیکیشن آپ تک ٹائم ٹو ٹائم پہنچتی رہے. مجھے سپورٹ اینڈ لو کی ضرورت ہے جو کہ میرے لیے بہت میٹر کرتی ہے. تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں, شیئر کریں, تاکہ زیادہ سے زیادہ سبسکرپشن آ سکے اور میں موٹیویٹ ہو سکوں اور زیادہ سے زیادہ ویڈیوز بنا سکوں. تھینک یو سو مچ فار واچنگ مائی ویڈیو. ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.